बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 22 मार्च 2025 हफ्ते के दिन का आगाज हो चुका है। एक जानिब तो ये निज़ाम अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बदतरीन क्रैकडाउन का आगाज कर चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन लोगों को और जो लोग मैटर करते हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असल स्ट्रेंथ है, उन्हें गिरफ्तार करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। एक जानिब सहाफियों के लिए पाकिस्तान की जमीन तंग की जा रही है। यह सब कुछ एक खतरे के पेश नजर किया जा रहा है। वो खतरा इस निजाम को लाहक है और ईद के बाद जो दमादम मस्त कलंदर होना है, उससे पहले सिस्टम खौफजदा हो चुका है, बौखलाहट में इस तरह के इकदाम कर रहा है। इस वाले से आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, क्योंकि कराची से बड़ी गिरफ्तारी हुई है, उस पर बात करना जरूरी है। मलिक रियाज, जो कि आपको मालूम है कि इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने से इनकार कर चुके और इसकी पादाश में वो बहुत कुछ फेस करते आए हैं और कर रहे हैं। तो मलिक रियाज के साथ भी एक अनहोनी हुई है, इस हवाले से भी अपडेट्स हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो ज़ल्मे खलीलजाद के हवाले से है। याद रखिएगा कि ज़ल्मे खलीलजाद जो हैं, इन्होंने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के आने के बाद अमेरिका के एक हाई पावर्ड डेलीगेशन की क़यादत करते हुए अफगानिस्तान का दौरा किया और अफगान हुकूमत, जो कि वहां पर तालिबान की हुकूमत है, उसने गुडविल जेस्चर के तौर पर डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक खैर सगाली के पैगाम के तौर पर अमेरिका के एक कैदी को 3 साल बाद रिहा कर दिया। इसे ज़ल्मे खलीलजाद की बहुत बड़ी कामयाबी भी समझा जा रहा है और इससे आपको ज़ल्मे खलीलजाद की इंपॉर्टेंस का भी पता लग जाता है। अब ज़ल्मे खलीलजाद ने यह बड़ा कारनामा सर अंजाम देने के बाद कप्तान की रिहाई के हवाले से जो बात की है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन पहले पीटीआई पर क्रैकडाउन की बात कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पर इस वक्त बदतरीन किस्म का क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। पहले सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं उन्हें उठाया जा रहा था। जर्नलिस्ट जो कि ऑनलाइन डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए बात करते हैं, उनके अरेस्ट जो हैं वो इस वक्त शुरू हो चुके हुए हैं। आपके सामने है, रफ्तार के जो फाउंडर है फरहान मलिक, उन्हें अरेस्ट किया गया। अभी मजीद इन द कमिंग डेज आप देखेंगे कि एक बदतरीन किस्म का क्रैकडाउन शुरू होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल सोशल मीडिया है वो भी अब निशाने पर है। जो आईजी इस्लामाबाद की सरबराही में जेआईटी है, जिसने हलीमा खान साहिबा से 6 घंटे तफ्तीश की, अब अंसार बासी साहब ने ये स्टोरी कर दी। उन्होंने कहा कि भाई ये पीटीआई का अकाउंट, तहरीक इंसाफ का अकाउंट और इमरान खान, 3 ये अकाउंट्स हैं बड़े ट्विटर के, जो कि इमरान खान साहब की हिदायत पर चल रहे हैं और अगर कोई क्रिमिनल कार्रवाई चलती है तो वो इमरान खान साहब के भी खिलाफ चलेगी। यानी कि अब मुकम्मल तौर पे ये कह रहे हैं कि जी मुल्क मुखालिफ प्रोपेगेंडे के अंदर पीटीआई मुलव्वस है। ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है? ये प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक्स हैं। यानी एक तरफ आर्म ट्विस्टिंग है कि जिसमें आप जरा प्रेशर बिल्ड करते हैं कि जी आप पे ये केस डाल देंगे, फैज हमीद वाले में आपको रगड़ देंगे, ये कर देंगे, सोशल मीडिया में रगड़ देंगे। दूसरी जगह पे मिन्नत ले हैं कि जी आप प्लीज अपने सोशल मीडिया को कंट्रोल कर लें। दोनों स्ट्रैटेजी साथ साथ लगाई जा रही हैं। अब जो एफआईए है उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की विमेन विंग की रहनुमा फौजिया सिद्दीकी जो है उन्हें हिरासत में ले लिया है। फौजिया सिद्दीकी को एफआईए साइबर क्राइम विंग ने हिरासत में लिया है और पीटीआई रहनुमा पर रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे का इल्जाम आयद किया गया है। इससे कबल आपको मालूम है कि गिरफ्तारियां जो है एफआईए की तरफ से साइबर क्राइम की और पीका एक्ट के तहत भी गिरफ्तारियां जो है वो बहुत तेजी से बढ़ाई गई हैं। अब आप ये देखिए नाज़रीन कराम के जो फौजिया सिद्दीकी हैं, इन्हें इस वक्त विमेन पुलिस स्टेशन में रखा गया है और बताया ये गया है, जो हमने डिटेल्स हासिल की हैं, कि इनके ऊपर एफआईए का एक पर्चा है और इन्हें अब अदालत में इन द मॉर्निंग पेश कर दिया जाएगा। तो इसके बाद इनका जिस्मानी या जुडिशल रिमांड जो भी है, लेकिन इससे एक चीज वाज़ेह होती है कि सिस्टम इस वक्त किस तरह से ऑपरेट कर रहा है। जरा आगे बढ़ते हैं नाज़रीन इकराम। आपको मालूम है कि जो अलकादिर ट्रस्ट केस है उसमें भी वादा माफ गवाह बनाने की जुल्फी बुखारी को बहुत कोशिश हुई। आज के दिन तक जुल्फी बुखारी विक्टिमाइज हो रहे हैं। मलिक रियाज ने हम सबको सरप्राइज किया और इस निज़ाम से टक्कर ले गए। पाकिस्तान के अंदर उनका कारोबार तबाह कर दिया गया, लेकिन मलिक रियाज डट गए। और अल्लाह है ना, जब किसी को डटने की तौफीक दे तो बंदा डट जाता है, फिर वो पहले जो कुछ भी हो हर चीज़ साइड पे हो जाती है। अब मलिक रियाज साहब जो है उनके खिलाफ भी विक्टिमाइजेशन जो है वो अपने उरूज पर है और विक्टिमाइजेशन का जो आगाज़ कर दिया गया था उसे अब मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की तरफ बढ़ रहे हैं। खबर यह है कि जी नैब रावलपिंडी ने बैरिया टाउन फेज 7 में मलिक रियाज की प्रॉपर्टी को सील कर दिया है। एडिशनल डायरेक्टर अली मोहम्मद की क़यादत में नैब टीम ने बैरिया टाउन की प्रॉपर्टी को तहवील में लिया। नैब टीम में कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद रफ़ीक और दीगर अफसरान शामिल थे। सील की गई प्रॉपर्टी के बाहर नैब हुक्काम जो हैं उन्होंने नोटिस जो है वो भी आवेजा कर दिए हैं।
اب اس سے ہمیں سمجھ کیا آ رہی ہے؟ اس سے ہمیں سمجھ یہ آتی ہے کہ اس وقت سسٹم جو ہے وہ یہ کلیئر کٹ میسج دینا چاہتا ہے کہ جی یعنی ایک سائڈ پہ تو پیغامات بھی بھیجے جا رہے ہیں، ڈیل کی کوششیں ہو رہی ہیں، خان صاحب کو منایا جا رہا ہے، خان صاحب کو کہا جا رہا ہے کانفیڈنس بلڈنگ میئر کریں، اور خان صاحب کو جو پی ٹی آئی کی باہر دستیاب موجود لیڈرشپ ہے اس کے ذریعے کنونس کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کریں، سوشل میڈیا کو لمٹ کریں، لیکن یہ سب کچھ اتنا آسان ہے نہیں۔ عمران خان صاحب کو پتا ہے کہ ان کا سب سے بڑا ہتھیار سوشل میڈیا ہے، اور یہ عمران خان صاحب کے سوشل میڈیا کے ہتھیار کو ناکارہ بنانا چاہتے ہیں۔ یہ پچھلے 3 سال سے کوششیں کر رہے ہیں، وہ نہیں ناکارہ ہو سکا، ابھی بھی جو کریں گے اس میں سوشل میڈیا کنٹرول نہیں ہوگا، لیکن انہیں یہ ہے کہ جی عمران خان صاحب کے ہاتھوں عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کر کے کسی ڈیل کے تحت سوشل میڈیا کو کنٹرول کروا لیا جائے تو شاید اس طرح سے پاسبل ہو، لیکن جس بندے سے ان کا پالا پڑا ہے اس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی، جس کی ڈکشنری کے اندر کمپرومائز، جس کی ڈکشنری کے اندر سمجھوتا جو ہے اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یہ لفظ اس کی ڈکشنری میں کمپرومائز والا موجود ہی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب اسی لیے ڈیل کیا اس طرف آتے بھی نہیں ہیں، اس طرح کی کوئی بات بھی نہیں کرتے۔ اب ذرا ناظرین کرام بات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے رول کی۔ آپ کو معلوم ہے کہ پہلے اس سے ہم نے شروع میں ہمیں یاد ہوگا کہ جو ولسن تھا، پھر اس سے پہلے رچرڈ گرینل، اور انہوں نے بہت زیادہ ایڈوکیسی کی۔ ابھی جو ولسن جو ہے وہ تو ڈیموکریسی ایکٹ جو ہے، پاکستان ایکٹ جو ہے وہ بھی لکھ رہا ہے، اور وہ بڑا خطرناک قسم کا، اور بائنڈنگ ریزولوشن کے اوپر بھی امریکہ میں کام ہو رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف لابنگ بھی اس وقت ٹکا کے اپنی اویئرنیس کیمپینز جو ہیں وہ چلا رہی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ افغانستان کے معاملات دیکھیں، ہماری جو گورنمنٹ ہے بڑی اس نے لڑیاں ڈالی کہ افغانستان سے بندہ پکڑ کے ہم نے دے دیا اور سب اوکے ہو گیا، اب عمران خان کی بات ہی کوئی نہیں کرے گا۔ افغانستان کے معاملات میں ہمیں لگا کہ جی ہماری حکومت کو اور نظام کو کہ ہم نے ہی ساری کوآپریشن کرنی ہے امریکہ بہادر سے۔ اگلوں نے زلمے خلیل زاد کی سربراہی میں وفد بھیج دیا جی، اور وفد نے جا کر وہاں پر ڈائریکٹ معاملات ٹھیک کر لیے، اور طالبان نے بھی جو وہاں کی حکومت ہے خیر سگالی کے طور پر امریکہ کا ایک قیدی جو ہے اسے رہا کر دیا۔ امریکہ کا یہ سٹیزن ہے جارج گیلزمن، اسے بیسیکلی تقریباً 2 سال سے زائد عرصہ 2022 کے اندر 2 ایئرز پلس اس نے ڈیٹینشن کے اندر ٹائم جو ہے وہ گزارا تھا، اور اس سب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ڈیل جو ہے یہ قطر نے اس کے اندر تعاون کیا۔ زلمے خلیل زاد امریکہ کے وفد کی قیادت کر رہے تھے، اور اس کا اعلان جو ہے وہ امریکہ کے وزیر خارجہ سیکرٹری آف دی اسٹیٹ مارکو روبیو نے کیا۔ اب وہی زلمے خلیل زاد جو ہیں جو کہ اس وقت ٹرمپ کی طرف سے امریکہ کی طرف سے افغانستان بھیجے جانے والے وفد کی قیادت کرتے ہیں، وہ زلمے خلیل زاد جو ٹرمپ کے لیے اتنی بڑی کامیابی سمیٹ کر لایا ہے، وہ زلمے خلیل زاد اب امریکہ کے صدر کو ٹیگ کر کے ایک ٹویٹ کرتا ہے، اور اس نے اس میں پوٹس کو، پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس کا جو آفیشل ٹویٹر ہینڈل ہے، اسے ٹیگ کر کے لکھا ہے کہ دا میسو وائلیشن آف ہیومن رائٹس ان پاکستان مسٹ سٹاپ۔ اچھا، یہ انہوں نے ایمنسٹی انٹرنیشنل کا ایک ٹویٹ جو ہے بلوچستان کے معاملات کے اوپر شیئر کیا کہ جی پاکستان کے اندر جو بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں وہ فوری رکنی چاہیے، یہاں تک بات تھی، لیکن اس سے آگے اس نظام کے لیے الارمنگ چیز ہے۔ زلمے خلیل زاد لکھتے ہیں کہ عمران خان مسٹ بی فریڈ، پاکستان ڈیزروز بیٹر۔ عمران خان کو اس وقت فوری طور پر رہا کرنا ہوگا، اور پاکستان اس وقت بہت بہتر ڈیزرو کرتا ہے جو پاکستان کے ساتھ کر رہی ہے پاکستان کی حکومت، پاکستان وہ ڈیزرو نہیں کرتا۔ اور اس کے اندر زلمے خلیل زاد نے 2 لوگوں کو ٹیگ کیا ہے، ایک عمران خان صاحب کو اور دوسرا پوٹس کو، پریزیڈنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس کو۔ اور یہ جو ٹیگ ہے یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ زلمے خلیل زاد ٹرمپ کے لیے اتنی بڑی کامیابی سمیٹ کر لایا، امریکہ کے میڈیا کے اندر اس وقت زلمے خلیل زاد کی واہ واہ ہو رہی ہے، اور زلمے خلیل زاد نے آتے ساتھ پہلی بات جو کی ہے وہ عمران خان صاحب کی رہائی کی ہے۔ اس سے ایک چیز جو ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو اس حکومت نے وہ ایک قیدی پکڑ کے دینے کے بعد تاثر بنانے کی کوشش کی نا کہ امریکہ کے ساتھ سب سیٹ ہو گیا ہے، آل از ویل، ہر چیز اوکے ہے اور ہر چیز مینج کر لی گئی ہے، اب بھائی بس آپ دیکھیں کیا ہوگا، عمران خان کو بھول جائیں، کم از کم ان کے اس بیانیے کے اندر ان جو چیزوں سے جو ابھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کا بیانیہ دم توڑ جاتا ہے، اور کچھ نہ کچھ ایسا ہے، اور وہی بات ہے کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔